प्रोफेसर नेमतुल्लाह हटक एक बार फिर आपसे मुखातिब हूँ और बहुत अहम वक्त भी है और बहुत अहम बात भी करनी है। बात अहम इस वजह से है कि नस्लों की बात है और वक्त इस वजह से अहम है कि हम में से किसी को भी एहसास नहीं कि हम अपनी नस्लों की किस कदर उससे लापरवाही बरत रहे हैं और हमारा तलीमी निज़ाम जो है किस हद तक ख़राब हो चुका है। एफएससी का इम्तिहान है और आप देख रहे हैं, ऑब्ज़र्व कर रहे हैं। पहल तो ये था कि वालिदैन को थोड़ी बहुत फ़िक्र होती थी, बच्चे वालिदैन को या ख़ास करके वालिद साहिबान को इम्तिहान के दिनों में इन्वॉल्व कर लेते थे किसी सुपरटेंडेंट के पास, किसी स्कूल्स के पास, किसी हाल के अंदर। लेकिन अभी तो वो ज़िम्मेदारी तलीमी इदारों ने ले ली है। अब वालिदैन स्कूल भी नहीं जाते। मैट्रिक का इम्तिहान भी इसी तरह हुआ और मैट्रिक का इम्तिहान जिस तरह हुआ कोहाट बोर्ड में, तो मुझे लगा कि इससे तो अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी जो करक में है, जिस किस्म का इनका एग्ज़ाम सिस्टम है, वो भी मुझे बेहतर लगा कोहाट बोर्ड से। अभी एफएससी में वही सिस्टम है इंटरमीडिएट के एग्ज़ाम्स में। अक्सर जो हाल है ख़ास करके करक में, पिछले दिनों एक पोस्ट में भी मैंने इस बात का एक इशारा दिया था कि हमारे पंजाब से तकरीबन 3-3.5 हज़ार के करीब बच्चे जो है मुख्तलिफ़ सेंटर्स में इम्तिहान दे रहे हैं और चुकारा से लेकर कलवट तक जितनी भी हॉस्टल्स है, जितनी भी कमरेस है, जितनी भी होटल्स है, सब में वो रह रहे हैं। तो किसी इतराज़ भी हम कर लेते हैं कि ये हक है उनका, लेकिन काश ये बच्चे हमारे तालीमी निज़ाम से मुतासर होकर आते, यहाँ पढ़ते, 3000 सारा साल यहाँ रहते, हमारे जो एकेडमीज़ है, हमारे जो स्कूल्स है, हमारे जो प्राइवेट कॉलेजेस है, वहाँ के स्टूडेंट होते, तो हमें भी खुशी होती, हमें भी फ़ख्र होता कि किसी इदारे में हमारे हम उनकी शोहरत है कि पंजाब से बच्चे आए हैं। लेकिन मुझे तो शर्म आती है इन बच्चों को कि ये तालीम के लिए नहीं आए, नकल के लिए आए हैं। और ये बात मैंने हर प्लेटफार्म पर उठाई है, बोर्ड की चेयरपर्सन के साथ उठाई है, कंट्रोलर के साथ उठाई है, मशीरी तालीम के साथ जो एडवाइज़र है आजकल उनके साथ उठाई है, एक बार नवीसों के साथ उठाई है, हमारे जो रेट बहाल करने वाले इदारे हैं उनके साथ उठाई है। लेकिन हर जगह से मायूसी हुई है, वही गेम जारी है, वही खेल जारी है। खुदारा मैं अभी मशीरी तालीम से भी दरख्वास्त करता हूँ कि वो भी सीरियस लें। उनकी सियासी मजबूरियाँ होगी, ज़रूर होगी, हमें आता है, एक ही इलाके के लोग हैं, लेकिन कुछ बातें नस्लों की होती है, कुछ बातें इलाके के फ़ख्र की होती है। तो हमने नकल में तो हमारे इलाकों के जितनी भी इदारे हैं उनकी ज़ीरो टॉलरेंस है कि नकल के बग़ैर ज़ीरो परफॉर्मेंस वो शो करते हैं, बिल्कुल दिखाती नहीं। बच्चों की होद एतमादी वो ले चुके हैं। एक बच्चा भी, बहुत कम बच्चे जो हैं खुद से सवाल कर रहे होंगे, वो तो हमने तबाह की हुई है। अब खुदारा इस बात का हम सब को मिलकर बात करनी चाहिए कि हम इतनी शोहरत क्यों रख रहे हैं कि सक्कर से, सरगोदा से, सहीवाल से, बक्कर से, वाकैंड से, टेक्सला से, लकी मरवत से, मीरान शाह से, कोहाट से कुछ बर कर आते हैं और यहाँ रह रहे हैं। इस वजह से पिछले दिनों जो एक्सीडेंट हुआ था टीरी के बच्चों का, वो बच्चे करक में इम्तिहान देने के लिए आ रहे थे और 2 घंटे करक से टीरी का जर्नी है और यहाँ से वापस क्या करक में कौन से सुरहाब के पर लगे हुए हैं। तो PSRA को भी एक्टिव होना चाहिए, बोर्ड को भी एक्टिव होना चाहिए और हमारे जो तालीमी इदारों के सरबराहान हैं जो कुछ पैसों के लिए उनके स्कूल जो है पंजाब से रहने वाले बच्चों की इम्तिहान की हद तक एमाजगा बन चुके हैं, उनसे दरख्वास्त है कि खुदारा इस ट्रेंड को ख़त्म कीजिएगा, करक को इतनी शोहरत न दीजिएगा कि हमारा तालीम जो है, जो हमारा फ़ख्र हुआ करता था, अब हमारे लिए शर्म का वजह बन रहा है कि बच्चे तालीम के लिए नहीं, नकल के लिए आ रहे हैं। और इसके साथ साथ हमारे इंटरमीडिएट के कुछ आखिरी साइंस के 2-3 पेपर रह रहे हैं, फिर एफएससी का एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा, फिर एक नया सिलसिला शुरू हो जाएगा कि बच्चे को कहाँ एडमिट करना है, कौन से सब्जेक्ट में एडमिट करना है। तो खुदारा अपने बच्चों से मशवरा कीजिएगा, सारे बच्चे डॉक्टर नहीं बन सकते। करक में ट्रेंड है बॉटनी ज़ूलॉजी का, मैथ्स का ट्रेंड बिल्कुल तकरीबन ना होने के करीब है, कंप्यूटर साइंस का ट्रेंड ना होने के करीब है, लेकिन इंजीनियरिंग में भी बड़े
روشن مستقبل کے ہیں اشارے ہیں لیکن کوئی جاتا ہی نہیں. آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کہیں جا رہی ہے. فیوچر دنیا کے ایک نیا ایمرجنگ سبجیکٹ ہے. روشن مستقبل ہے وہاں. انجینئرنگ کی جتنی بھی ٹیکنالوجیز ہے, اگر آپ گھر سے باہر نکلتے ہیں تو بہت بڑا روشن مستقبل ہے. وہاں بھی CSS بھی کر سکتے ہیں, PMS بھی کر سکتے ہیں. لیکن 3-3, 4-4 سال ہمارے بچے جو ہے میڈیکل MBBS کے اسٹوڈنٹس بننے کے لیے ضائع کر لیتے ہیں. ٹیسٹ دیجیے گا, اسٹڈی کیجیے گا, لیکن اگر نہیں جا سکتے تو اپنے لیے کوئی دوسرا کیریئر سلیکٹ کیجیے گا. وہاں دیکھیے گا کہ دنیا کے پاکستان کے اندر بہت اچھی اچھی یونیورسٹیز ہے. وہاں دیکھیے گا, یہ بھی دیکھیے گا کہ فیس سٹرکچر جو آپ کے والدین برداشت کر سکتے ہیں ان یونیورسٹیز میں جائیے گا. صرف نام پر نہیں کہ قائد اعظم یونیورسٹی, پشاور یونیورسٹی اور اسلامیہ کالج یونیورسٹی, اس سے آگے جائیے گا اور پھر دیکھیے گا کہ ہم اپنی نسل جو ہے ان کی فکر ہم کو کرنی چاہیے. والدین کو بھی تو میرا ارادہ ہے کہ ہم GPGC کرک میں 10 اور 15 جولائی کے درمیان ایک سیمینار قسم کی راؤنڈ ٹیبل کانفرنس رکھ لیں, جس میں ہم یونیورسٹی کے جو پروفیسر ہے یا ان کو بھی بلائیں گے ایز اے گیسٹ اسپیکر. ہمارے اپنے علاقے کے عمائدین کو بھی بلائیں گے. پرائیویٹ سکولز کے جو اونرز ہیں ان کو بھی بلائیں گے. علاقے کے جو عمائدین ہیں ان کو بھی بلائیں گے. اسٹوڈنٹس کو بھی بلائیں گے کچھ, تاکہ ہم سب مل کر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں اس تعلیمی نظام کے, ہم سب شریک جرم ہیں. ان میں والدین بھی شریک جرم ہے, بورڈز کے امپلائیز بھی اس میں شریک جرم ہے, بورڈز کے جو عہدیداران ہیں یہ بھی شریک جرم ہے, ہم ایز اے والدین اور ایز اے ٹیچر بھی شریک جرم ہے, تاکہ ہم مل بیٹھ کر ایک اپنا جرم تلاش کر لیں کہ مجرم, سب سے بڑا مجرم کون ہے. اور پھر جب مجرم کا احاطہ ہو جائے تو پھر ہم ان راستوں کو بھی تلاش کر لیں جو اصلاح کا راستہ ہے, جو راہ راست کا راستہ ہے, جو اہدنا الصراط المستقیم کا راستہ ہے, جو ترقی کا راستہ ہے. ہو سکتا ہے میری باتوں میں آپ کے کمنٹس آئیں گے, نیگیٹو کمنٹس بھی آئیں گے, لیکن کچھ باتیں ایسے ہیں کہ ان چیزوں کو مد نظر نہیں رکھنا ہوگا, تنقید بھی برداشت کرنی ہوگی. باتیں سیدھی ہے, سادی ہے, نسلوں کی فکر ہے. ٹھیک ہے, مجھ پر کچھ نیگیٹو کمنٹس بھی آئیں گے, لیکن میں جو دل کی بات ہے, جو میری بھی اپنی نسلوں کی فکر ہے, میں آپ کی کچھ کڑوی باتوں کی وجہ سے, کڑوی کمنٹس کی وجہ سے میں اس کو اگنور نہیں کر سکتا. میں نے بولنا ہے, ہم نے کرنا ہے, ہم نے ایک روشن مستقبل کرک کی ایک تعلیمی مستقبل کے لیے بات کرنی ہے, تاکہ ہم سب مل کر اس جو نیگیٹو آسپیکٹ ہے کرک کا, اس سے ہم اپنے آپ کو نکال لیں, اپنی تعلیمی ماحول کو نکال لیں. اور ٹھیک ہے, یہ آپ کو برا لگے گا کیونکہ مارکس کی کمپٹیشن ہے, آپ کے بچے کی مارکس نہیں آئیں گے, لیکن آپ ذرا یہ بھی دیکھیں گا کہ آپ کے بچے جو ہے FEC کے بعد کتنے بچے جو ہے کتنے % آگے جا رہے ہیں, اور کتنوں کا تعلیم یہاں رک رہا ہے, اور کتنے غلط ٹرینڈز میں جا رہے ہیں. آج وجہ کیا ہے کہ میرے انجینئرز بچے کسی اسکول, پرائیویٹ اسکولز میں ٹیچنگ کر رہے ہیں, اور اکثر والے جو انجینئر بچے ہیں وہ PhD اور CT اور DMPT میں جا رہے ہیں. پھر آپ نے انجینئرنگ کیوں کی؟ تو خدارا اپنے بچوں کی فکر کیجیے گا, گائیڈنس لیجیے گا, اس کے لیے فکر مند ہو جائیے گا. ٹھیک ہے, آپ کے لیے وقت نہیں ہے تو کسی اہل دانش کے پاس جائیے گا. مجھے اپنے ساتھ سارے کرک کے, سارے پاکستان کے, سارے خیبر پختونخوا کے بچوں کی فکر ہے. ٹھیک ہے, ہم اس وقت اس پوزیشن میں ہیں کہ فکر ہی کر سکتے ہیں, اس سے زیادہ ہمارا نہیں ہے. لیکن آپ تک اپنی باتیں پہنچائیں. 2 باتیں کہ یہ جو تعلیم کے نام پر ہم نقل کی پروان چڑھا رہے ہیں, نقل کو پنجاب تک اس کو پھیلا رہے ہیں, پنجاب کے بچے یہاں امتحان, ان کو چھوڑیے گا. بس اگر وہ تعلیم کے لیے آتے ہیں لیکن امتحان کے لیے کسی اسٹوڈنٹ کو یہاں داخل نہ کیجیے گا. گوسٹ اسٹوڈنٹ ہے, اس کا خاتمہ کیجیے گا. اور PSRA سے بھی درخواست ہے, کوہاٹ بورڈ کے جو عہدیداران ہیں اس سے بھی درخواست ہے کہ اس ایشو کو اٹھائیے گا. کوہاٹ بورڈ بہت بڑا سینٹر بنتا جا رہا ہے, شاید تعلیم کے نہیں, مارکس کا اور نقل کا. تو ہم سب جو اس جرم میں شریک جرم ہیں, ہم سب نے سوچنا ہے, ہم سب نے فکر کرنا ہے اپنے بچوں کی, اپنے مستقبل کی. اللہ آپ سب کو اپنے امان میں رکھے, ہماری زندگی میں آسانیاں پیدا کر لے, اور ہم سب کو آسانیاں تقسیم کرنے کی
عنایت عطا فرمائے. بہت بہت مہربانی. پاکستان.